अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज। औरंगजेब साहब डेनमार्क से हमारे साथ हैं, पूछेंगे क्या कहना चाहेंगे। जी सर, क्या कहना चाहते हैं आप? जी सर, अस्सलाम वालेकुम। पहले तो आपके लिए बहुत सारी अप्रिसिएशन कि आप माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं और हमारी आवाज पहुंचा रहे हैं आगे। जी वालेकुम साहब, बहुत शुक्रिया सर। बताइए आप क्या कहेंगे जनाब, कोई नई बात करें क्योंकि लोगों ने सर कहा। कोशिश तो यही होगी कोई नई बात ही करें। जी जी बातें तो सब कर चुके हैं हम। जी ठीक है जी, हर कोई जानता है कि क्या हो रहा है हमारे साथ और कौन कर रही है सब कुछ। जी तो अब असल चीज तो ये देखनी है कि इसका सोल्यूशन क्या है। सारा हमने हल ढूंढना है कि इसका हल क्या है। जी तो वो हल किसके पास है इसका? हम्म तो वो जाहिर है अब अवाम ही रह जाती है पीछे। अदारे तो सब आप देख रहे हैं, आज भी देख रहे हैं आप कि हाई कोर्ट क्या फैसले कर रही है, अदालतें क्या फैसले कर रही हैं, या दूसरे जो अदारे हैं वो क्या कर रहे हैं। अच्छा, एक सवाल है मेरा आपसे सर। आप माशाल्लाह डेनमार्क में हैं, आपको कुछ इन फैसलों की समझ आ रही है कि ये कौन सी, ये तो मुझे लग रहा है जैसे फुटबॉल नहीं खेलते, एक इधर से किक चल रही है एक उधर से, मुझे तो इस तरह समझ आ रही है। वही बस वो रोलिंग स्टोन बनाया हुआ या फुटबॉल बनाया हुआ, वो उधर से किक लगाता है, वो उधर से उधर। तो ये जो जज हैं ये किस चीज की वहां पे तनख्वाह लेते हैं? आपके यहाँ डेनमार्क में वैसे कोई पैसे तकसीम कर देता है कि काम भी ना करे? नो सर, सवाल ही पैदा नहीं होता। हम तो यहाँ देखते आ रहे हैं जब से मुझे 20 साल हो गए हैं। तो हम तो ये देखते हैं कि इतनी हॉनेस्ट कौम है ये। हम एक्चुअली इस्लाम तो इधर देख रहे हैं, मुसलमान तो नहीं है, लेकिन इस्लाम इधर इन कंट्रीज में हम देखते हैं कि अगर किसी की चीज रास्ते में पड़ी है कोई आंख उठा के भी नहीं देखेगा, बल्कि उसको अच्छी जगह सेव करेंगे कि वो बंदा जब गुजरे तो उसको ले ले उधर से। ठीक है जी, तो हमें शर्म आती है अपने मुसलमान कहलाने पे। हम इतने डिसऑनेस्ट हैं, इतने डिसऑनेस्ट हैं कि अपने मुल्क का सौदा कर दिया, आपने अपने आप को बेच दिया, अपनी गैरत बेच दी, अपनी हमियत बेच दी, अपनी खुददारी बेच दी। अच्छा, ये बताइए कि कौन सर, औरंगजेब साहब मेरे प्यारे मोहतरम, और कौम इतनी तकलीफ में है, आप तकलीफ में है, मैं तकलीफ में हूँ। आपका क्या ख्याल है कि मैं अपने जो लोग हैं जब उन पे प्रोग्राम करता हूँ तो मुझे खुशी होती है कि मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या चीफ जस्टिस उनके मुतल्लिक प्रोग्राम करता। हमें तो मायूसी हुई जिसकी वजह से नॉर्मल तो हमें फख्र होना चाहिए था कि हम एक ऐसी कौम से तल्लक रखते हैं जिन्होंने बेशुमार कुर्बानियां देके ये मुल्क हासिल किया ना। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल सही फरमा रहे हैं आप। देखिए, हमें अपनी फौज पे आज तक फख्र था, फौज पे फख्र है, लेकिन अगर चंद लोग ऐसे निकल आए, काली बेड़े निकल आए, तो फिर उसका क्या हो सकता है। लेकिन अफसोस यहाँ ये भी होता है कि जहाँ पे 30 के करीब 27 है कोर कमांडर है, उनमें से कोई एक भी बंदा नहीं है। तो 196 जो है वो मेजर जनरल बैठे हुए हैं। ठीक है जी, 2 बड़े जनरल हैं, वो इनमें किसी को गैरत नहीं है, किसी को शर्म नहीं है। यार खुदा के लिए रहम करो, आप पे रहम करो, इस मुल्क पे इस पे रहम करो। कहाँ ले जाना चाहते हो हमें, क्या करना चाहते हो इस मुल्क के साथ, इस अवाम के साथ। अच्छा, एक और आप बताइए कि इलेक्शन कोई जीत जाता है तो फिर खरीदारी शुरू हो जाती है करोड़ों रुपए। आपको 20 साल हो गए, आपने भी कोई वहां पे महल तमीर करवाए पाकिस्तान या डेनमार्क में? सर मेरे पास तो अपना इधर 20 साल हो गया ना, किराए का घर है। पाकिस्तान में एक घर का वालिद साहब की तरफ से घर था, वो बनाया था। वालिद साहब फोत हो गए तो फिर उसके बाद भाई थे, हम भाई बहने हैं, तो हमने वो सब तकसीम कर दिया है जो जिसका बनता था। तो इनके पास कहाँ से महल आ जाते हैं? बिलावल हाउस आ गया ना, तो मेरा पाकिस्तान में है कुछ भी। मैं वो बात जो वो मरियम नवाज कहती है, मेरा एक्चुअली मेरी ये सिचुएशन है। मेरे पास एक मरला नहीं है पाकिस्तान में, और 20 साल हो गए डेनमार्क में। किराए का एक मेरे पास घर है। तो बस अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है कि इस पे फख्र है कि चलो कल अल्लाह की बारगाह में ये तो नहीं करना पड़ेगा ना, अल्लाह पाक ये तो नहीं पूछेगा कि चलो इस हाथ में कुछ हानि हो जाएगी, बाकी तो हम गुनाहगार तो सारी। अच्छा सर, इनके पास कहाँ से महल आ जाते हैं? अब सवाल इसलिए आपसे पूछा था कि ये काम भी नहीं करते और महल भी आ जाते हैं। सर कहाँ से आ जाते हैं वो आपको भी पता है, कहाँ से आ जाते हैं, आप देख नहीं रहे। खरीदो फरोख्त जो होती है ये मैं वो बात ये करने लगा था आपसे कि मेरे वालिद साहब ने 28 साल आर्मी सर्विस की है। अच्छा, से रिटायरमेंट उनकी हुई सर्विस। मेरा एम था कि फौज में मैं जाऊं। मैं आज शुक्र करता हूं कि मैं फौज में नहीं गया। ठीक है जी, मैं यकीन करें कि मेरी शायद जिंदगी की सबसे बड़ी कोई ख्वाहिश थी ना कि मैं फौज में जाऊं। अच्छा, एक सवाल है सर, आप क्योंकि एक इजहार जिस तरह आपने बताया कि आपके वालिद साहब फौज में थे,
تو جی کس ذمہ داری پہ تھے, کس عہدے پہ تھے وہاں پہ؟ جی وہ عام جیسیو رینک پہ تھے, نیچے سے ان کی بھرتی ہوئی تھی, فوجی بھرتی ہوئے تھے, سپاہی بھرتی ہوئے تھے, تو صوبے دار جا کے ریٹائرمنٹ ہو گئی تھی 28 سال میں. اچھا, سوال جو میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ صوبے دار تھے تو پھر ایک بندہ آتا تھا گھر میں ان کا جوتا پالش کرنے؟ جی ان کے گھر میں آتا تھا, ہمارا بیٹ مین تھا, مجھے ان کے نام یاد ہیں آج تک. نہیں چلے نام نہ لے گئی ان کو نہ ڈھونڈ لیں, مگر مجھے بتائیے, یہ آپ کے والد صاحب کی بات نہیں, دیکھے ہمارے لیے صاحب بڑے احترام والے ہیں, بزرگ ہمارے ہیں, مگر میں جو ذاتی طور پہ ہے کہ ہماری فوج کو اس طرح ضرورت نہیں ہے کہ وہاں پہ آپ کو ایک ہیلپ کرنے والا بندہ ملے. آپ لوگوں نے جنگ پہ جانا ہے, جنگ لڑنی ہے. میں جرمنی ساری زندگی گزر گئی میری, انگلینڈ, یہاں میں نے تو نہیں دیکھا فوج والوں کو کوئی نوکر چاکر ملے ہو. کس چیز کی وہ خدمت کرواتے ہیں؟ سر وہ چھوٹے چھوٹے کام ہوتے تھے. ہمیں تو یہ جو اپنا جو ایکسپیرینس ہے, وہ اسکول لے آئے, اسکول چھوڑے, وہ بھی ہمیں سائیکل پہ لے آئے, کبھی گھر کا کچھ تھوڑا بہت سودا سر لے آئے, کچھ اس قسم کے کام. اگر کوئی چھوٹا موٹا کوئی جانور رکھا ہے, کوئی بکری رکھی ہے, کوئی اس قسم کا, تو نہیں. لیکن میرے بھائی, ویسے ہی میں جو ذاتی طور پہ میں کہتا ہوں کہ فوج نے یہ نہیں ہے کہ دیکھیں بعد میں آپ کے والد صاحب کو کوئی مربع زمین ملی کہ نہیں ملی؟ سر کچھ بھی نہیں, وہی تو بتا رہا ہوں نا کہ میرے والد صاحب کو جو پینشن ملی اس میں سے انہوں نے کچھ کمپیوٹ کرا کے ہم نے ایک جنرل اسٹور بنایا, ٹھیک ہے, جو اس کو رن کرتے تھے وہی ہم نے والد صاحب کے ساتھ محنت کرتے رہے. ساتھ 89 میں میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی تھی. اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ عطا ہم نے فرمائے. سروائیو کیا جیسے بھی کیا. اچھا نہیں, اب سوال یہ ہے, میں جو اپنا پوائنٹ آف ویو دینا چاہتا ہوں جی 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 بتائیے. میں جو بات اصل میں کرنا چاہتا تھا, میرے ذہن سے نکل جائے گی بات. جی جی پہلے میں یہ بات یہ ہے کہ جی ہم 3 ماہ سے تو پچھلے سے رو رہے ہیں, جب سے یہ وقوع ہوا ہے, یہ واقعہ ہوا ہے راتوں رات. آج بھی دیکھ لیں کہ ہائی کورٹ نے کیا ڈیسیژن دیا ہے کہ جو رانا ثناء اللہ کے بیان پہ کہ وہ توہین عدالت ہوئی نہیں ہے, یہ ہوگا وہ ہوگا, دیکھیں گے. وہ توہین عدالت کیا ہوتی ہے, اس رات کو کون سی توہین عدالت ہو گئی تھی. اچھا اس دن عدالت کھول کے بیٹھ گئے تھے یہ لوگ. میں نے ایم اے ایل ایل بی کیا ہوا ہے, میں پنجاب یونیورسٹی سے پڑھا ہوا. اچھا 8-9 سال کی میری پریکٹس ہے. ہائی کورٹ کا میں نے لائسنس لیا تھا 96 میں. اچھا ٹھیک ہے جی, میں 2001 سے میں ادھر آ گیا ہوں. 8-9 سال کی میری پریکٹس ہے وہاں ڈسٹرکٹ کورٹ میں. ٹھیک ہے جی, اور میرے پاس ابھی بھی ہائی کورٹ کا میرے پاس لائسنس ہے. اچھا ایک سوال ہے یہاں پہ, خلاف نہیں بول رہا نہیں فوج کو. میرا ایک سوال ہے کہ اس دن عدالت انہوں نے پہلے ہی کھول لی تھی, ابھی جرم تو ہوا نہیں تھا کوئی بھی, تو یہ رات کو وہی تو بات کر رہے ہیں نا سر, وہی تو بات کر رہے ہیں. جرم تو ابھی ہوا ہی نہیں, کچھ بھی نہیں ہوا ابھی. تو وہ سب وہ اپنی صندوقیاں لے کے آ گئے ہیں, سارے بیٹھ گئے ہیں. وہ کیا تھا وہ سب کچھ. یہ تو سر ڈکی چھپی کوئی بھی بات نہیں. اب تو کوئی میرے خیال میں ایلیٹریٹ بندہ بھی وہ جانتا ہے کہ یہ کیا کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. تو اب ہم نے تو اس کا سولوشن ہی دیکھنا ہے نا. اب ہم باتیں تو سب کر چکے ہیں, رو پیٹ بھی بیٹھے ہیں یار, کیا کرنا ہے. تو اس کا ہم نے سولوشن دیکھنا ہے کہ آگے اس کا سولوشن کیا ہے, ہم نے کیا کرنا ہے. اچھا اب ہونا کیا چاہیے, ذرا مختصر بتائیے. سر پہلی تو چیز یہ دیکھیں نا, عمران کے ساتھ کون کھڑا ہے, عام عوام کھڑی ہے. عام عوام کھڑی ہے. میرا ایک سب سے بڑا اپنے علماء, مشائخ, مولوی حضرات سے, مفتیان اکرام سے بڑی باعزت, بڑے بسط احترام کہ وہ لوگ کہاں ہیں. کیا وہ اس معاشرے کا حصہ نہیں ہے, اس پاکستان کا حصہ نہیں ہے. صرف عام عوام نکلی ہوئی ہے. میرے خیال میں کبھی آپ کے پروگرام میں کسی نے اس حوالے سے بات نہیں کی ہے کہ وہ لوگ کہاں. ایک خاص طبقہ کھڑا ہے عمران کے ساتھ, لیکن ان لوگوں کو تو وہ انسان سمجھتے نہیں نا. وہ تو جو عمران کے ساتھ کھڑے ہیں ان کو تو کہتے کہ یہ جاہل ہیں, بیوقوف ہیں, گدھے ہیں. سر میں کسی ایک بندے کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کر رہا, میں تو اوور آل بات کر رہا ہوں نا. جتنے بھی علماء ہمارے, اتنا بڑا طبقہ ہے, کتنی بڑی میجورٹی ہے, آپ کتنے لوگ ان کے فالوور ہیں. اگر یہ لوگ تھوڑا سا ساتھ نکل کے دیں عمران کے ساتھ, کیوں نہیں کھڑے ہوتے؟ کس چیز کا خوف ہے انہیں؟ میں بتاؤں جی ایک بات آپ کو, عمران خان کا ایمان ایک پلڑے میں رکھ دیں آپ, اور ان علماء, ان سب مشائخ, مفتیان کا ایمان ایک پلڑے میں رکھ دیں, تو عمران کا پلڑا بھاری ہے, اس کے ایمان کا پلڑا بھاری ہے. نہیں تو اس کا اس چیز کا افسوس ہے کہ ہمارے علماء یہ سب, یہ کہاں, یہ کیا کر رہے ہیں سب. نہیں تو اس کا مطلب علماء جب سے پاکستان بنا ہے سر, علماء نے کوئی کام نہیں کیا کہ عمران کا پلڑا بھاری ہو گیا. کچھ بھی نہیں کیا, سب کو پتا ہے کیا کون, بلکہ پاکستان کی مخالفت کرتے رہے ہیں, قائد اعظم کی مخالفت کرتے رہے ہیں, علامہ اقبال کی مخالفت کرتے رہے ہیں, بلکہ ان کو
ऐसे ऐसे अलकाबात से नवाजते रहे हैं ये लोग। अच्छा, इनको वैसे कोई फिक्र है आवाम की, या वहां पे क्या हो गया कल को पाकिस्तान का कोई नुकसान हो जाए, कोई बंदा जिसको फिक्र हो? सर किसी को फिक्र नहीं है, किसी को फिक्र नहीं है, ना कोई अदारा है। कौन सा अदारा बचा है जो इस मुल्क के साथ सिंसियर हो? आप खुद देख लें। आप अब तो सबको पता है कौन सा अदारा है। एक फौज थी जिसपे हम बड़ा फख्र करते थे कि यार ये हमारा जो है ना मुहाफिज है, और जब मुहाफिज ही चोर हो जाए, चौकीदार जो है वो खुद ही चोर हो जाए, तो फिर आप किससे गिला करेंगे? चले सर, आपका मैसेज पहुंच जाएगा, आपने टाइम दिया, बहुत शुक्रिया सर। तो बस बड़ा दुखी है सर, क्या कर सकते हैं, दुआ सर करते हैं अल्लाह पाक बस सारे दुखी हैं भाई, आप अकेले नहीं, सब लोग यहाँ खवातीन के फोन आते हैं। आपने देखा हमारे प्रोग्रामों में खवातीन रोती आके, ज्यादा महसूस करते हैं उसको जी। आपने सुना होगा कि महसूस करते हैं जब खवातीन रोती आके बेचारी, उस दिन एक जी मैं सुनता हूँ आपकी जो है ना, मैंने काफी सुनी है। लोग बहुत तकलीफ में हैं। अल्लाह ताला इंशाल्लाह इस मुश्किल वक्त से निकालेगा, मायूस नहीं होते, अल्लाह फजल फरमाएगा। आपका शुक्रिया नहीं है, मायूसी नहीं है, अस्तगफिरुल्लाह, किसी किस्म की मायूसी नहीं है जी। इंशाल्लाह फिर और भी करेंगे आपसे प्रोग्राम साहब। आप साथ दे रहे हैं ना, जी, इसके सब कुछ के बावजूद अल्लाह पाक जो है उस बंदे की मदद कर रहा है। जी बहुत शुक्रिया सर आपका जी बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू Thank वेरी you. मच। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, तकलीफ में तो सब में, मगर जो इस वक्त लोग वहां पे हंसी मजाक कर रहे हैं, शर्म उनको आनी चाहिए। जिन्होंने कौम का मजाक बनाया, जिन्होंने पाकिस्तान की वो जो अहमियत थी उसको खराब किया, वो अहमियत समझ नहीं सके। सब्सक्राइब करें, जुड़े रहिए। प्रोग्राम हालात हाजरा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान में कोई पता नहीं कब क्या हो जाए, और आने वाले दिन जो हैं उनमें जिस तरह आपके इल्म में है कि तब्दीली दिन ब दिन कोई ना कोई नई से नई आती है। कल जो इमरान खान का बयान था उसकी वजह से देखते हैं कौन कौन परेशान है। पाकिस्तान से हमारे एक साहब हैं, उनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये कल बयान इमरान खान ने एकदम दिया, जब ये जलसे मुकम्मल हो गए, तो आप क्या समझते हैं कि क्या जरूरत थी इस बयान की इस वक्त में? इस जरूरत में जी, उसने ये कहा है कि ये जरदारी और नवाज शरीफ इस काबिल नहीं है कि ये किसी आर्मी चीफ की तैनाती करें। तो ये बेहतर ये है कि इलेक्शन तक इसको रखो, उसके बाद जो नई हुकूमत आए, चाहे इनकी है या हमारी है, वो आके नई तैनाती करे। ये अब इनको ये शक है कि ये शायद दोबारा भाजपा और इमरान खान आपस में मिल गए, बल्कि एक अफवाह फैलाई कि मुलाकात ही हो गई है इनकी। असल मामला ये है। नहीं तो मुझे खुद इस चीज की कल समझ नहीं आ रही कि इमरान खान ने एकदम शायद दबाव में आके भी ये बात की हो। नहीं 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 नहीं, उसने बात सही की है, पर ये कैपेबल ही नहीं है नई तैनाती करने के। तो बेहतर है कि इसको इलेक्शन तक एक्सटेंशन दे दी जाए, तो फिर उसके बाद जो भी नई हुकूमत है, चाहे मेरी है चाहे आपकी है, आप नया आरपीजी बनाकर बात तो सही है सोनी तौर पर। मगर इमरान खान ने आपस में मिल गया। हाँ जी, बस असल बात ये है, इनको शक है कि इनके आपस में अंडरस्टैंडिंग हो गई है दोबारा। अच्छा, इनको ये तकलीफ असल ये समझते हैं। नहीं तो ये भी तो बात सामने आई है कि उसने कहा कि हम गवर्नमेंट के साथ भी बात करने के लिए तैयार है। अच्छा, एक मैं थोड़ा सा अपने नाज़रीन को बताता जाऊं कि जब ये गवर्नमेंट आई थी तो लोगों ने उस वक्त बड़ा शोर डाला था कि इलेक्शन का किसी वक्त भी ऐलान होगा, आज होगा, कल होगा। अगर 4 माह पुराने हमारे प्रोग्राम आप निकाल ले तो मैंने कहा था ये सब ड्रामा करेंगे, कोई इलेक्शन नहीं ये करवाएंगे। और आज एक चीज़ जो सामने आई है वही हुआ कि मैंने कहा था 1 साल और ये खींचेंगे, तो अब ये बातें भी शुरू हो गई हैं कि अगर फर्ज करें इलेक्शन का ऐलान नहीं होता तो ये अगले साल जाने वाले नहीं है। ये नहीं, ये कहते हैं जी अगले साल पूरा करेंगे। 1 साल की आईन में गुंजाइश मौजूद है कि हम उसको एक्सटेंड कर सकते हैं 2 तारीख से। उसके बाद फिर 6 महीने में एक्सटेंड कर सकते हैं। इनका ये प्लान लंबा ही है। इनको पता है वैसे तो हमने आना नहीं इलेक्शन के जरिए, तो ये 2-2.5 साल खींच रहे, लेकिन ये होगा नहीं इंशाल्लाह। नहीं तो ये होगा तो नहीं, मगर इसका मतलब ये कि बदनीति पे ये गवर्नमेंट आई थी। और अच्छा, एक और मसला बना हुआ है
اس پہ بات تو پہلے بھی کی تھی. یہ کہتے جی پنڈی والے ہمیں لے کے آئے ہیں, اب ہمیں وہ اکیلا نہ چھوڑے کیونکہ ہمارا بیڑا گرک ہو گیا, الیکشن کے ذریعے تو ہم آ نہیں سکتے. عمران خان کی مقبولیت میں جو اضافہ ہوا ہے وہ ان کی سمجھ میں نہیں آیا, کیونکہ ان کے ذہن میں تھا کہ مہنگائی تھی, ہم نے وہ پروپیگنڈا کیا اور عمران خان کو گندا کیا کہ عوام اسے پسند نہیں کرے گی, مگر الٹ ہو گیا نا اب تو. جی الٹ ہو گیا, یہ اللہ کی قدرت ہے جی, نظام ہے, قدرت ہے. اچھا یہ بتائیے کہ جو صحافی سارا دن آ کے مہنگائی کا رونا روتے تھے وہ بڑے عرصے سے نظر نہیں آ رہے, مر گئے ہیں, زندہ ہیں, کدھر گئے, غرق ہو گئے؟ نہیں وہ لفافہ صحافی تھے, ان کو جس کے لیے لفافہ ملتا ہے وہ اس کی بات کرتے ہیں, جس کے لیے نہیں ملتا چپ کر دیتے ہیں. ان کو اب یہ لفافہ ملا ہے کہ اب تو انہیں مہنگائی پہ بات نہیں کرنی, وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے یس سر. اچھا ایک اور جو چیز سامنے آئی ہے کہ سامان بہت بھاری مقدار میں دوسرے ممالک پاکستان کو بھیج رہے ہیں, مگر یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ یہ مختلف دکانوں پہ سامان پہنچ رہا ہے. کوئی آپ نے بھی یہ بات سنی ہے؟ یہ سندھ میں بھی یہی ہو رہا ہے, پنجاب میں بھی یہی ہو رہا ہے کہ وہ سارے کمر کچھ سیکٹری لے جائیں گے, کچھ اپنا اعلیٰ عہدیدار لے جائے, کچھ یہ لے جائے, غریبوں کو کچھ نہیں ملنا اور دکانوں پہ بیچ دیا جاتا ہے. سعودی عرب نے اتنے عرصے کے بعد آج 2 فلائٹیں بھیجنے کا کیا اعلان, 100 ٹن کی, وہ بھی تو سامان لے کے آئے گے. ان پہ کوئی اعتماد ہی نہیں کرتا. نہیں تو ٹیلی فون کے ذریعے 10 سال پیسے زیادہ جمع کر لی ہے نا, ان کے اکاؤنٹ میں 1 کروڑ پہلے ابھی تک آیا. لیکن جو غریب ہے, آج میں دیکھ رہا تھا کہ جو غریب ہے وہ تو وہیں کا وہیں ہے, اس کے لیے تو وہی مسئلہ بنا ہوا ہے نا. غریب کا جی بہت برا آ رہا ہے. فلڈ والوں کو تو اللہ ہی معاف کرے, ان کا تو بہت ہی برا آ رہا ہے, لیکن جو عام غریب ہے نا اس کا بھی بہت برا حال ہے. اچھا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بل اتنے آگے ہیں کہ لوگ بیچارے مر رہے ہیں. ہاں جی, یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو پاکستان میں ناظرین بنا ہوا ہے. مجھے بھی بے شمار لوگوں نے لکھا ہے کہ اتنے بل آ گئے ہیں کہ ان کی سوچ سے زیادہ ہے, اور لوگ سوچ رہے ہیں کہ کئی تو کہہ رہے ہیں کہ کاٹ ہی دو ہماری بجلی, ہمیں ضرورت نہیں ہے. اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بجلی کا بل تو ہے, ساتھ موم بتیاں بھی خریدنی پڑتی ہے کیونکہ بجلی آتی نہیں رات کو اور بل ہی آتا ہے. کیوں جی ایسے ہی ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے, بجلی نہیں آتی. اچھا صرف جو بڑے بڑے شہر ہے نا ان میں آتی ہے, چھوٹا جو قصبہ ہے نا, شیخ پورا ہو گیا, ننکانہ صاحب ہو گیا, انہیں علاقوں میں بجلی نہیں آتی. اچھا یہ بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ اگر چیف آف آرمی سٹاف, آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ عمران خان نے ٹھیک مشورہ دیا؟ اس نے ایک بہت بڑا یہ گیم کھیلی ہے. اچھا اس کی بھی آنکھیں کھل گئی ہیں کہ یہ مشک بناتے ہیں. باجوہ صاحب کی بھی آنکھیں کھل گئی ہیں بھائی, تو صاحب نہیں تو باجوہ صاحب نے خود بھی تو فیصلہ کرنا نا. باجوہ صاحب نے خود بھی تو ظاہر ہے کوئی سوچا ہوگا کہ میں نے کتنی دیر اور ٹکے رہنا ہے یا کیسے جانا ہے یا جانا بھی نہیں ہے. باجوہ نے ایک دفعہ تو اعلان کر دیا ہے نا ڈی جی آئی ایس پی کے تھرو کہ میں نے ایکسٹینشن نہیں لینی. اب اس نے کہہ دیا اس کو ایکسٹینشن دو, الیکشن یہ باجوہ کی نگرانی میں ہو, اس کے بعد جو حکومت ہے نئے چیف کے آدمی لگا دے, ان کو یہ اپنا چیز نہ زرداری آئے نہ یہ نواز شریف نہ آئے اس کی کرنے کی. اچھا ایک اور چیز ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف پہ جو لوگ اعتماد نہیں کر رہے, کیونکہ آپ نے ہمارے پروگرام دیکھے خواتین مرد آ کے, تو وہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ الیکشن کروا سکے یا یہ والا چیف الیکشن کمیشن بھی جس پہ میں کہتا ہوں کہ جب ایک دفعہ ایوب خان کتا ہوا تھا نا, تو وہ اس کے پوتوں نے کہا یہ بات ایوب کتا ہو رہا ہے, یہ کتا کیا ہوتا ہے, اس نے اسی وقت ریزائن کر دیا. وہ زمانہ اور تھا. آج کل باجوہ کے ساتھ جو پبلک کر رہی ہے آپ کے پروگرام میں آپ بھی محسوس کرتے ہو گے, صرف باقی لفظ کتے کا ہے یا اضافہ کرنے کا, باقی ہر چیز لوگوں نے کہہ دیا اس کے بارے میں. نہیں میں تو پروگرام کاٹتا ہوں سر, میں تو کاٹتے ہیں ہم لوگ تو پروگراموں کو, وہ تو بڑے لوگ گرم ہیں, بڑی گالیاں دیتے ہیں, آپ سوچ نہیں سکتے. لوگوں کی آنکھوں میں خون اترا ہوا ہے, تو میں تو خون اترا ہوا ہے. ہم تو جناب کیا جی رہے عمران خان نے کہ اگلے مہینے کا اعلان نہ ہوا تو میں اپنا کال دے دوں گا,
सितंबर के एंड पे ऊपर। अच्छा, पंजाब गवर्नमेंट जो बदलने का अभी भी बड़ा खतरा है, आप क्या समझते हैं कि कामयाबी होगी इनको, नून लीग को? नहीं, वो नाकाम हो गए। उन्होंने 50 करोड़ पे ऑफर की थी, तो कोई बंदा भी जो है ना वो नहीं तैयार हुआ। अब जरदारी ने सुना 2 दिन बाद जरदारी आ रहा है लाहौर, और जो शुजात से उनके साथ मिल के कोशिश करेगा, लेकिन करैन बताते हैं कि अब कोई बंदा लोटा होने को तैयार नहीं है। अच्छा, जो पहले लोटे हो वो भी तो जलील हो रहे हैं। परवेज ने अगर कोई आगे की तो उसने अपनी सियासत का और अपने बच्चे की सियासत का मुस्तकबिल वो खत्म कर देगा अगर ये हरकत की उसने तो। अच्छा, चारों ने चार इमरान खान के साथ लड़ना पड़ेगा। इनकी आप मजबूरी बन चुकी है, मजबूरी बन चुकी है। इमरान खान सबकी मजबूरी है। देखो जो भी शख्स लूटा हुआ है उसको घर पर दाखिल नहीं होने देते। इलाका तो और है ना, उसको घर वाले कहते तुमने ये हरकत किया की, घर वाले उसके घरों वाले उसको दाखिल नहीं होने, दफा हो जाओ यहाँ से, तुमने क्या हरकत की। यही हाल है। बाहर भी नहीं जा सकता वो खुद भी, और किसी में मार्केट में नहीं जा सकते, किसी ऐसी जगह नहीं जा सकते जहाँ पब्लिक हो ना। वो तो छुप कर घरों में कमरों में छुप के बैठे हुए हैं और घर वालों से गालियां खाते हैं, तो तुमने ये क्या हरकत की घर वालों से। बाहर तो पाड़ी नहीं है ना सरे हम, घर वाले भी यही कहते हैं उनको, डबल तुमने ये क्या बगैरती की है। अच्छा, बहुत शुक्रिया सर, आपका आराम करें आप फिर। थैंक यू जी, थैंक यू वेरी नाज़रीन। आप एक चीज़ ध्यान में रखें, वक्ती तौर पर 50 करोड़ तो ले लेंगे, बाद में शुगर ब्लड प्रेशर हुआ तो 50 करोड़ खाने भी नसीब नहीं होंगे। आज भी जो लोग ये सोच रहे हैं उनके लिए मशवरा है कि इज्जत बड़ी चीज़ है। जिल्लत के 50 करोड़ जो जरदारी आपको दे रहा है वो हरामखोर जो पैसे तकसीम कर रहा है, हराम के पैसे, उससे बचिए। आज सैलाब आया हुआ, वहाँ तो जरदारी 50 करोड़ एक भी लाभ नहीं उसका हुआ। अफसोस होता है इस तरह के, जब इस तरह की बातें हमारे तक पहुँचती हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर जुड़े रहे हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ, कल आपने मीडिया पे ये खबर सुनी होगी कि इमरान खान ने एकदम यू टर्न लिया है और उसने कहा है कि जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है वो उस वक्त तक जिम्मेदारी अपनी अदा करते रहे जब तक नई गवर्नमेंट ना आए। उसके बाद दोबारा शीरी मजारी ने कुछ इसके बारे में आके ख्यालात का इज़हार किया। लोग कुछ हैरान भी हुए कि एकदम इमरान खान ने यू टर्न लिया। मुझे इस बात से कोई दिलचस्पी नहीं ज़्यादा कि यू टर्न लिया या नहीं लिया, लेकिन मैंने काफ़ी दिन पहले एक प्रोग्राम किया था, काफ़ी मेरा 2004-05 में, जब गवर्नमेंट इसकी कही कि देखिए हिकमत अमली एक ऐसी चीज़ है जिसको हर बंदे को ज़रूरत होती है। इमरान खान को भी बड़ी अच्छी ज़रूरत थी कि हिकमत अमली से चलता। पहली चीज़ तो ये है कि इमरान खान ने इतने लोगों के साथ दुश्मनी डाल ली जो मेरा ख्याल है बहुत ज़्यादा होगी। उसने यूरोप के ख़िलाफ़ बयानात देने, अमेरिका के ख़िलाफ़ बयानात देने, और भी जो लोकल सियासतदान थे, लोकल इदारे थे, उनके ख़िलाफ़ भी ऐसे बयानात इमरान खान देता था। और वहाँ पे 3.5 साल इमरान खान की गवर्नमेंट रही। उस 3.5 साल में भी जो गलत लोग थे उनको हटाना तो ज़रूरी था या उनको सफाई ज़रूरी थी, मगर मैंने कई दफ़ा कहा कि ये सब काम आहिस्ता आहिस्ता होने थे। आप जो नए लोग हैं उनको सामने लेके आते, आहिस्ता आहिस्ता अदालतों को सबसे पहले ठीक करते। अदालतों में जब तक हमारे जो अदल का सबसे बड़ा सिस्टम है पाकिस्तान का, वहाँ पे अच्छे लोग नहीं होंगे सिस्टम नहीं चल सकता। और देख रहे सिस्टम बिल्कुल फेल हो गया। हमारी अदालतें तो ये मानने के लिए तैयार ही नहीं कि हमारे यहाँ कोई नाइंसाफ़ी होती है या कोई इस तरह के फैसले होते हैं। शायद कई दफ़ा बाद में जब ये पेंशन पे चले जाते हैं तो कभी सच इनके मुंह से निकल जाए, वरना मुकम्मल झूठ के ज़रिए ये पूरे मुल्क को बर्बाद करने पे रात दिन लगे हुए हैं। रात का लफ्ज़ इसलिए मैंने कहा कि जब 12 बजे रात को दाल लगी थी तो रात को भी आ गए थे।
दोबारा एक आधी दफ़ा इन्होंने ड्रामा किया, उसके बाद गायब हो गए। अब दिन को भी पूरी कार्रवाई नहीं होती। मकसद ये बताने का है कि इमरान खान को बड़े सब्र के साथ इन लोगों का मुकाबला करना चाहिए था। तकरीरों में आके आप ये बयानात जब अमेरिका के ख़िलाफ़ देंगे, अब पब्लिक को ज़ाहिर है आप मुतासर तो कर देंगे इन तकरीरों से, मगर इसके और भी तरीके है। जिस तरह इमरान खान की गवर्नमेंट गई थी, लोग जो है इमरान खान को उस वक्त से पसंद कर रहे हो, दिन ब दिन उसमें इजाफा होता जा रहा है। लेकिन आप अगर तमाम इदारों से जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं उनके ख़िलाफ़ भी बयानात देंगे तो काफ़ी मुश्किल हो जाता है। और फिर जो बयान चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मतलब जो कल का चल रहा है इमरान खान का, वो मेरे लिए इसलिए हैरानकुन है कि पहले भी वो कोई नहीं जा रहा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। ये जो मैंने प्रोग्राम किए उसमें मैंने यही बताया कि अशद कोई मजबूरी हुई या कोई ऐसी वजह हुई तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो वहाँ तब्दील किया जाएगा। वहाँ पे इनकी बाकायदा ये सौदेबाजी हुई है। उस डील में ये बात भी शामिल है कि वज़ीर आज़म जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इसी की मंजूरी देगा। एक चीज़ ज़हन में रखें कि नवाज शरीफ जो है वो इस हक में नहीं है, मगर शहबाज शरीफ जो है वो इस हक में है। और यही वजह बनेगी, हो सकता है कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के पहले भी इख्तलाफात हैं कि आपस में कोई मसाइल इनके पैदा हो जाएं, मरियम की और दूसरी शहबाज शरीफ और हमजा, दूसरी तरफ नवाज शरीफ और मरियम होंगे ज़रूर। ये नहीं कि नहीं हो सकता, ये जो मर्जी कर ले। इनमें आखिर में आपके इल्म में है कि हमारी तारीख जो लिखी हुई है उसमें ऐसे ऐसे बादशाह भी आए, उनको उठाने के लिए उनकी औलाद भी सामने खड़ी होगी। और आपको ये भी पता है कि ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत भी नहीं है, बेशुमार ऐसे वाक़यात तारीख से मिलते हैं। खैर, क्योंकि ये इक़्तिदार चीज़ ही ऐसी है, इसके लिए मैं आपको ये सिर्फ अपने जो देखने वाले हैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि कभी भी कोई मसला बने तहम्मुल से, आराम से, छाननी लगा के सफाई करते हैं, एकदम नहीं तूफान ले आते। इमरान खान की जहाँ गलतियाँ थी बेशुमार, उनमें पंजाब का वज़ीर आला भी एक उसकी सबसे बड़ी गलती थी। अब क्योंकि इंतखाबात लोग तो कह रहे हैं कि ऐलान करने वाले हैं, किसी वक्त भी ऐलान हो जाएगा, मगर मेरे प्रोग्राम अगर आप पीछे जाके देखो मैंने यही कहा हुआ कि ये चक्कर देने के लिए आए हुए हैं। इनको इस तरफ ठेका इस चीज़ का दिया गया है कि आपने चक्कर कहाँ से देना और कहाँ पे पहुँचना। आपको जैसे वो फड़न फड़ाई नहीं होती, वो बड़ी गेम में चल रहा है। कभी अदालत में ले जाना, कभी इधर ले जाना, कभी FIR दर्ज कर देनी, कभी जज ने बयान दे देना कि गलत मुकदमा दर्ज नहीं करने, फिर मुकदमा दर्ज होते जाने। तो ये सारी चीज़ें जो है ये बाकायदा तौर पे एक टीम है, वो ऊपर से इनको बताती है कि आज आपने अगले दिन की कार्रवाई क्या करनी है, उससे अगले दिन की बाकायदा इनका एक जिस तरह इनको पता चलता है कि अब ये इमरान खान का ये चाल चलने लगा तो वो अपनी चाल उनकी तैयार होती है। ज़ाहिर एक तरफ 12 दिमाग है, वो दिमाग भी 12 पार्टियों के ऐसे हैं जिन्होंने सारी ज़िंदगी ये चक्कर ही दिया, अवाम को भी चक्कर दिया, इदारों को भी चक्कर दिया और ब्लैकमेल भी किया इदारों को, वीडियोस वगैरह के इशू भी चले, सब कुछ चला। तो ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ इसमें हो सकता है इमरान खान को तजर्बा भी नहीं था, क्योंकि हर चीज़ का कोई भी आप काम कर लें वहाँ पे तजर्बा चाहिए। और कुछ टीम भी ऐसी थी कि इमरान खान को समझ नहीं आई कि किस तरह मुल्क को चलाना था, किस तरह सबके साथ मिलके चलना था, पंगे नहीं लेने थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से पंगा नहीं लेना था। और भी जिस तरह चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को 3 साल के लिए इसने फिर कहा जनाब बैठे नहीं, जाने की ज़रूरत नहीं है, दूसरे बंदे का हक मारा, एक तरफ ये हक की बात करेंगे आके। तो ये गलतियां तो इनकी है। हो सकता है अब जिस तरह अब इसको याद आ गया कि अगला चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ताकतवर होगा या मेबे वतन हो, तो भाई ये पहले चीज़ें सोचनी थी ना जब आप वज़ीर आज़म थे। उस वक्त आपको पता होना चाहिए था कि नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आएगा, हो सकता है वो मुल्क के लिए ज़्यादा खिदमत अच्छे रंग से कर सके। और इसमें जो तौहीन-ए-दार लगा रहे ये भी एक जाहल फैसला है। आपके इल्म में है
کہ جب بھی جنگ ہوتی ہے وہاں پہ کئی دفعہ لوگ جو سربراہ ہوتے کمان تبدیل کر دیتے، ان کو پتہ ہوتا کہ یہ جنرل ہے، یا کسی ادارے میں بھی اگر کارکردگی اچھی نہ ہو تو وہاں پہ بھی تبدیلی کرنی کوئی گناہ نہیں ہے۔ اگر آپ کو ایک اچھا بندہ مل رہا ہے تو اسے لے کے آئیں آپ آگے۔ جو عمران خان نے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنایا ہوا تھا اور ضد بازی پہ ایک جگہ پہ بیٹھ گیا، میں نے اس کو تبدیل نہیں کرنا، بعد میں اس کا نقصان بھی ہوا۔ آپ نے دیکھا کئی دفعہ، اگر آپ پچھلی میرا خیال اسلامی تاریخ پڑھیں وہاں پہ بھی کمان تبدیل کی گئی ہوگی، جہاں ضرورت پڑتی ہے وہاں پہ اس طرح کے فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ ضد بازی اور میرا خیال ہے کہ اس میں انا کا مسئلہ نہیں لانا چاہیے۔ یہ جو چیف آرمی سٹاف کے نئے آنے والے کے بارے میں عمران خان نے کہا تھا، وہ آپ کے علم میں یہی کہا کہ ہو سکتا ہے وہ محب وطن ہو، محب وطن سے ہوتا ہے۔ اب یہ کرکٹ ٹیم ہماری ہے، کھلاڑی تو یہ سارے کھیلنے کے لیے آتے ہیں، مگر کارکردگی ایک سب کی بہتر نہیں ہوتی۔ میچ آپ نے دیکھ ہی لیا اگلے دن کا۔ تو اسی طرح ہر جگہ پہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے نام تاریخ میں لکھے جاتے ہیں۔ پاکستان میں کتنی فوج کے جنرل آئے، نام تاریخ میں کتنوں کے آئے، یا اگر آپ اور بھی تاریخ دیکھیں اسلامی بھی، وہاں بھی کن لوگوں کے نام آئے۔ تو یہ ضروری نہیں ہوتا کہ سب لوگوں کے دماغ ایک جیسے ہو، سب کی قوت برداشت ایک جیسی ہو، سب کا جو مقابلہ کرنے کا طریقہ ہے وہ ایک ہو، فرق ہوتا ہے انسانوں میں۔ تو اس پہ توہین عدالت لگا دینی، پھر آپ نے یہ جج دیکھے، ایک جج، اب عمران خان کو کیا ضرورت تھی وہاں پہ تعریف کرنے کی، یہ بھی خوش آمد ہے۔ اب دیکھتے کیا کرتا ہے یہ فیصلہ جج۔ دوسری طرف جو عمران خان کے یو ٹرن کے بارے میں ہے کہ شاید اس کو انڈر پریشر کیا جا رہا ہے، عمران خان ہونے والا تو نہیں ہے، مگر ہو سکتا ہے کہ کوئی اس کے جو فواد چودھری جیسے کلیگ ہیں وہ اس کو کوئی مشورے دیتے ہو کہ ان کے بغیر ہم نہیں آگے آ سکتے، تو ان کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہو۔ تو یہ کافی چیزیں ہیں جو اس وقت آپ کے سامنے آ رہی ہیں۔ مقصد جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کبھی بھی اگر آپ کے پاس موقع ملے، طاقت ہو، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ ہر ایک سے دشمنی لے لیں، آپ دوست بھی بنا سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو اچھے ہوں، جو دغا باز ہو، منافق ہو، ایسے لوگ نہیں جس طرح آج کل پاکستان میں چل رہا ہے۔ کسی پہ اعتماد ہی نہیں، پتہ ہی نہیں چلتا کون منافق ہے کون اچھا آدمی ہے، کیونکہ کم اچھے آدمی ہوں گے تو زیادہ منافقین ہوں گے، تو وہاں اب ایک فیصلہ کرنا ایک بہت بڑی پرابلم ہے۔ تو یہ مختصر میں نے بتایا، شام کو لاتے حاضرہ میں آپ کو مزید بتائیں گے، جڑے رہیں ہمارے ساتھ، سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔ یہ پروگرام آج پاکستان کے ساتھ انگلینڈ سے رانا عبدالرزاق صاحب ہوں گے ہمارے ساتھ۔ جناب رانا صاحب سے میں نے کہا پوچھتے ہیں چند سوالات، کیونکہ ان کی بڑی نظر ہے جناب سیاست پہ اس وقت گہری۔ جی السلام علیکم رانا صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ رانا صاحب، پہلا تو یہ پرابلم چل رہا ہے کہ پنجاب گورنمنٹ گرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پھر زرداری میدان میں آیا ہوا ہے اور وہ خرید و فروخت کی بولی انڈر گراؤنڈ لگ رہی ہے، مگر دوسری طرف اب پرابلم یہ ہے کہ جو لوگ بک جاتے ہیں ان کا مستقبل جو ہے وہ کافی میرا خیال ہے بھیانک ہے۔ تو آپ کیا کہتے ہیں کہ پھر بھی ہماری قوم ہے بک جائے گی؟ ہماری اکثریت جو قوم کی ہے وہ قابل فروخت رہی ہے، بے ضمیر رہی ہے، خطا کار ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری قوم کا کیا امیج ہے، جہاں چاندی دیکھی وہیں بک گئے۔ تو یہ ممکن ہے، ہمارے پنجاب میں بھی ایسے لوٹے موجود ہیں جو قابل فروخت ہیں، تو مگر اس بار بڑی مشکل ہوگی زرداری صاحب کو، کیونکہ عمران کی ان پر فل نظر ہے، اور لوگوں کو جو پہلے اعتماد نہیں تھا اب ان کو عمران خان پر فل اعتماد ہے۔ بے شک پرویز الہی ہو، مگر وہ بھی تو پی ٹی آئی کا ہی بندہ ہے نا، تو اس لیے ممکن نہیں ہے کہ پنجاب گورنمنٹ گرے۔ چودھری شجاعت بھی تو آپ کے علم میں ہے کہ آخری وقت میں جس طرح ایک خط شو کیا گیا تھا، اب یہ بھی میرے پاس اطلاع ہے کہ دوبارہ چودھری شجاعت کے ذریعے کچھ لوگوں کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
یہ آپ سمجھ جی آپ کی بات صحیح ہے، مگر شجاعت اب وہ کارتوس ہے جو بندوق میں ڈالیں اور چل جاتا ہے، چلا ہوا کارتوس ہے۔ اب کاب لیگ کے چند ووٹوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس، اور ایک دو کے علاوہ لوگ نہیں ملیں گے۔ جب ایک دو سے کام نہیں چلے گا، کم از کم ان کو 10-12 ووٹیں چاہیے، تو 10-12 ووٹوں پر کام تو ہو رہا ہے، مگر ممکنات سے مشکل ہے، کیونکہ عمران خان نے جو حاصل کرنا تھا نا مقصد، اس کے قریب پہنچ چکا ہے۔ اگر یہ حکومت توڑیں گے بھی تو ان کا پیسہ ضائع جائے گا، کیونکہ عن قریب الیکشن اناؤنس ہونے والا ہے۔ پہلے زرداری کو منع بھی کیا گیا تھا ان کی طرف سے، نیوٹرلز کی طرف سے، کہ پنجاب میں مداخلت نہ کریں، پیسہ ضائع نہ کریں، اور میرا خیال ہے کہ پنجاب میں حکومت توڑنے میں اب ان کی دلچسپی کم ہو جائے گی۔ اچھا، یہ بھی ہو سکتا ہے یہ ایک پروپیگنڈا ہو، میڈیا پہ آ کے وہ اس طرح کے بیان دیتے ہوں تاکہ ان کو ڈراتے رہیں اور دھمکاتے رہیں، یہ بھی ایک ان کی چال ہو سکتی ہے۔ میرا خیال یہی ہے، کیونکہ اب حکومت توڑنا پنجاب کی ان کو فائدہ مند نہیں ہے، اس میں پیسہ ضائع کرنے والی بات ہے۔ یہ کون سے رانا صاحب پیسے اپنے باپ سے لے کے آئے ہوئے ہیں، ضائع ہو جائے گا تو کون کسی قیامت آ جائے گی۔ اچھا، پیسے سے یہ بتائیے، یہاں پہ تو پیسہ لگانے کے لیے ان کے پاس بہت پیسہ، تو یہ جو غریب مر گیا ہے سیلاب میں، وہاں پہ تو ان کو موت پڑی ہے، کسی نے اعلان نہیں کیا بڑے بندے نے کہ میری جو پراپرٹی میں بیچ کے ان پہ لگاتا ہوں، یا یہ لگاتا ہوں وہ لگاتا ہوں۔ فضل الرحمان کا بھی کوئی بیان نہیں آیا۔ بات یہ ہے کہ ہماری قوم 75 سال تھے ان عوام کا خون چوس رہی ہے۔ ہمارے تاجر اور جاگیردار اور بیوروکریٹ اور سیاستدان ہماری عوام کو حقارت کی نظروں سے دیکھتی ہے، ان کو کوئی سہولتیں میسر نہیں، نہ تعلیم کی، نہ صحت کی، اور نہ ان کو کسی لحاظ سے بھی کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی پاکستان میں۔ ہمیشہ عوام کا ہی نقصان ہوا ہے یا گورنمنٹ کا نقصان ہوا ہے۔ یہ نواز شریف کے ٹائم میں یا ان 35-40 سالوں میں گورنمنٹ کو ہی کھایا گیا ہے اور لوٹا گیا ہے۔ ہر آدمی کمیشن کھا رہا ہے، ہر آدمی رشوت لے رہا ہے، ہر آدمی ملاوٹ کر رہا ہے، اور ٹیکس دینے کی طرف ان کی بالکل توجہ نہیں ہے۔ 22 کروڑ عوام میں سے 22 لاکھ لوگ ٹیکس نہیں دے رہے۔ اچھا، یہ بھی تو وجہ ہے نا کہ لوگوں کو یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارا کون سا ٹیکس جو ہے اس کا کوئی فائدہ ہونا ملک کے لیے۔ ایک آج میں سوشل میڈیا پہ رانا صاحب پڑھ رہا تھا کہ ہر چیز یہ ڈال دیتے ہیں دوسرے ممالک پہ، کبھی اسرائیل پہ، کبھی کسی پہ۔ تو لکھا یہ تھا کہ جو 100 سال پرانے انگریز کے پل ہیں وہ نہیں ٹوٹے، اور جو حاجی نے پل بنوایا تھا وہ ٹوٹ گیا۔ تو یہ کیا وجہ ہے؟ اس کی یہی کرپشن ہے نا، بند نہیں توڑ دیا اب انہوں نے، سیلاب میں بند خود توڑ دیے ہیں، بند بنائے گئے ہیں۔ کبھی بند کی دیوار بھی کبھی ٹوٹی ہے تاریخ میں کسی ملک میں ابھی تک دیکھا؟ پاکستان کے بند جو بنائے گئے ہیں وہ 50% کنسٹرکٹر کھا جاتا ہے، 50% سیاستدان کھا جاتا ہے، MNA اور MPA، اور وہ اسی طرح یہ پول بھی اسی طرح بن رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے، جب انسان خود باکردار یا ایماندار نہ ہو تو اس کے جو کام ہوتے ہیں ان پر وہ اثر انداز ہوتا ہے۔ جو لوگ کمیشن کھا کر چیزیں بناتے ہیں وہ کب پائیدار ہوں گی؟ اس لیے ہمارا ملک شروع سے ناپائیدار رہا ہے۔ 75 سال سے پہلے علماء سو نے ان کی بنیادوں کو کھوکھلا کیا، آدھا ملک لیا، جس میں سے کشمیر، جوناگڑھ اور حیدرآباد گنوا دیا، اور جو بچ گیا اس پر اسلامی نظام نافذ کرنے کی ناکام کوشش کی، اور پاکستان کی شکل ہی بدل دی، بلکہ ساری دنیا میں اس کو بدنام کر دیا۔ رانا صاحب، یہ تو بالکل آپ نے درست فرمایا 100%۔ یہ مجھے بتائیے کہ ایک اور بڑی آج کل نون لیگ والوں نے شور ڈالا کہ نواز شریف واپس آ رہا ہے اور بڑا اس کا استقبال کیا جائے گا، وہ بڑی عزت کے ساتھ واپس آئے گا۔ کیا گیم یہ اندر سے ڈال رہے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ بالکل نہیں واپس آئے گا، وہ تو ملزم ہے، بلکہ مجرم ثابت ہو چکا ہے عدالت میں۔ جب بھی وہ آئے گا وہ گرفتار ہو جائے گا۔ عمران خان نہیں کہتا کہ وہ جب بھی آئے گا ہم اسے گرفتار کریں گے، اور عدالت بھی اسے گرفتار کرے گی۔ یہ صرف پراپیگنڈا ہے، جیسے لوگوں نے شور اور مچانا دیکھا نا، جب ڈاکہ پڑتا ہے کسی گاؤں میں تو چور بھی ساتھ بھاگ پڑتا ہے پکڑنے والوں کے، تو پتہ نہیں چلتا چور کون ہے۔
मसला ये है कि ये सारा प्रोपेगेंडा है। ऐसा नहीं हो सकता कि नवाज शरीफ हमारे मुल्क में आए, आगे इमरान खान खड़ा है। राना साहब ये बताइए कि हमारी आला अदलिया की कोई इस तरह तौहीन नहीं होती कि नवाज शरीफ 50 रुपए के स्टाम्प पर बाहर आ गया तो अदालत में जमानत जिसने दी, वहां पे ऐसी कोई तौहीन नहीं होती? जहां पैसा खा गए, जहां मुल्क को लूट लिया, वहां अवाम की तौहीन जो हो रही है उसको अदालत महसूस नहीं करती हमारी कोई भी? देखें, मेरी बात सुने, पाकिस्तान में रिवाज है लुच्चा सबसे ऊंचा। अगर कोई MP MNA या वजीर कोई डाका डलवाता है या करप्शन करता है या कत्ल करता है तो उसको हीरो गिना जाता है। अगर कोई आदमी नेकी या ह्यूमन राइट्स अदा करता है या नेकी की बात करता है तो उसको बेवकूफ कहा जाता है। तो बात यह है कि हमारे मुल्क में इज्जत है कहाँ इंसानों की या सियासतदानों की या जजों की या ब्यूरोक्रेट्स की? इनकी इज्जत कोई नहीं है। वो जनरल कियानी है, उसने जजीरा खरीद लिया ऑस्ट्रेलिया में, तो किसी ने उसे कुछ कहा है? बात ये है हमारे मुल्क में ये फैशन है, जो ज्यादा पैसा कमाएगा नाजायज दराय से वो हीरो कहलाएगा। अच्छा, और भी जो साबका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उनकी लिस्ट इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है कि उनके पास कितनी कितनी प्रॉपर्टी है बेल्जियम में, ऑस्ट्रेलिया में, दुबई, इंग्लैंड और भी ममालिक में। वो लिस्ट भी इसके अलावा आपके इल्म में होगा, मैं एक दिन पढ़ रहा था कि 2200 ब्यूरोक्रेट जो मुलाजम है पाकिस्तान गवर्नमेंट के, उनके पास कनाडा और यूरोप के पासपोर्ट हैं, उनके बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं और बाहर उनकी बीवियां रह रही हैं और पाकिस्तान में मुलाजमत करते हैं और पैसा सारा बाहर ले जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा राना साहब ये बताइए कि अब आखिर पे चंद सवालात 2-3 करता हूँ कि इमरान खान का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं आप? इमरान खान एक बंदा नहीं है, उसके साथ लाखों लोग हैं जिनको अवेयरनेस हो गई है, करोड़ों लोग हैं जो एक शफाफ प्रोग्राम लाएंगे और ये ग्रास रूट से यानी बुनियाद से शुरू करेंगे कवानीन को बदलना और आखिर तक कवानीन बदलेंगे। ये नहीं कि एक मजदूर की तनख्वाह 15,000 है और एक MPA की 4 लाख है महीने की। ऐसा निजाम हमें नहीं चाहिए। हमें निजाम वो चाहिए जो कम अज कम ईमानदारी के करीब हो। हर आदमी टैक्स दे अपनी आमद से, हर आदमी मतलब के पूरी टोटल तजनीद हो जाएगी, यानी अकाउंटेबिलिटी हो जाएगी, सारा हिसाब आएगा। एक जिम्मेदार काश्तकार से लेकर एक बड़े जर्नैल तक सारे टैक्स पे करेंगे और निजाम को फॉलो करेंगे और अदल फरूकी की कोशिश करेंगे कि लोगों में अदल आए। बेशक पहले तो अदल फरूकी या अदल जहांगीरी के ख्वाब देखते रहे हैं, अब यकीनन वो लाएगा। वो एक कानूनदान और बहुत ही एक सीधा साधा और अमीन आदमी है, इसलिए हमें तवक्को है कि उसकी जो टीम है, उसके जो साथ लोग हैं, वो सारे ही ज़हीन और फतीन हैं और एक अच्छा प्रोग्राम लाएंगे। अगर चाइना ईमानदार बन सकता है तो पाकिस्तान ईमानदार क्यों नहीं बन सकता? बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने टाइम दिया। थैंक यू। अच्छा, ये गरीबों के पैसे से पाकिस्तान में अमीर लोगों पलते हैं, उनके बच्चे पलते हैं। कैसी बदकिस्मती हमारी कि हमारे पैसे से वो पलते हैं और हमारे ऊपर गवर्नमेंट करते हैं, हमारे ऊपर हुकूमत करते हैं, हमारे ऊपर जुल्म करते हैं, हमारे ऊपर नाइंसाफी करते हैं। ये जज हैं, ये भी पाकिस्तान की गरीब आवाम के पैसों से पलते हैं मगर गरीबों को ये इंसाफ नहीं दे पाते। इनके अपने इतने स्यापे हैं कि ये आप देखते जिस तरह सारा दिन अदालतें लगती हैं, जो फैसले वहां पे होते हैं। तो ये अफसोसनाक वाकयात है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ।